Video editing, MS Stories. अनोखा चूल्हा। एक वक्त का किस्सा है। किसी गांव में बिट्टू नामी एक लड़का चूल्हे की मरम्मत का काम किया करता था। उसका काम काफी अच्छा चल रहा था। जिन लोगों के घरों के चूल्हे खराब होते वो अपने चूल्हे बिट्टू की दुकान पर ठीक करवाने ले आते। एक दिन चिट्टू नाम का एक लड़का अपना खराब चूल्हा लेकर बिट्टू की दुकान पर आता है। बिट्टू भाई जरा देखो, ये चूल्हा बहुत खराब हो गया है, काफी नखरे करने लग गया है। अरे भाई, चूल्हे के नखरे खत्म करने के लिए आपका भाई बिट्टू है ना, मेरे होते हुए आपको परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। इसीलिए तो आपके पास आया हूँ ताकि इस चूल्हे के नखरे हमेशा के लिए खत्म हो जाए और ये भर भर कर आग पकड़े। भाई आप कल शाम में आ जाना, आपका चूल्हा ठीक हो जाएगा। फिर चिट्टू वहाँ से चला जाता है और बिट्टू अपनी दुकान के मुलाजिम से कहता है, शेरू इसे अच्छी तरह चेक करो, ये क्या मसला कर रहा है। अच्छा उस्ताद जी, अभी अच्छी तरह चेक करता हूँ। उसी गांव में मीठा नाम का एक लड़का रहता था, जिसका एक भाई और माँ और नसीबो कैंची नाम की बीवी थी। मीठे देख ले, तेरी माँ ने कितने जले हुए पराठे बना के दिए। मुझे तो लग रहा है तेरी माँ मेरे साथ कोई दुश्मनी निकाल रही है। अरे नहीं बेगम, मेरी माँ तो तेरे से बहुत प्यार करती है, वो तुझे कैसे जले हुए पराठे बना कर दे सकती है। नहीं तो ये पराठे क्या खलाई मखलूक बना के देख गई है। बीवी बड़े बुला रही है, जाकर पराठा तो खा लेना यार, मस्त देसी घी का पराठा यार। अरे सुन ले, तेरे लिए देसी घी के पराठे और मेरे लिए काले काले जले हुए पराठे। मीठे, ये तेरी माँ मेरे से कोई इंतकाम ले रही है। भाभी आप तमीज से बात करो, मेरी अम्मी के साथ अगर ऐसे बात की तो मैं बर्दाश्त नहीं करूँगा, पहले बता रहा हूँ। बंगा तुझे तमीज नहीं है, ऐसे बात करते हैं अपनी भाभी से। आइंदा मैं न सुनूं तूने इस तरह बात की है अपनी भाभी के साथ। चल चल यहाँ से बड़े देखे तेरे जैसे भाई, पतरी कहाँ से आ जाते मुँह उठा के। मीठे बहुत इज्जत करते हैं तेरे घर वाले, तेरी मुझे सब पता लग गया है। हाय मेरी किस्मत फूटी जो मेरी तुझ जैसे बेकार इंसान से शादी हुई। शादी से पहले तेरी माँ कह रही थी कि मेरे बेटे का बहुत अच्छा कारोबार है। हाँ तो तेरे से शादी करने से पहले तो मेरा बहुत अच्छा कारोबार था। जब से तेरे मनहूस पाँव इस घर में आए हैं, मेरा सारा कारोबार खत्म हो गया है। तो तेरी माँ ये भी कह रही थी कि मेरा बेटा माइकल जैक्सन की तरह लगता है। हाँ, मोहल्ले का हर लड़का मुझे माइकल जैक्सन कहता था। हर तरफ मेरी खूबसूरती के डंके थे। ये तो जब से तू इस घर में आई है, तब से मैं माइकल जैक्सन की जगह साइकिल जैक्सन बन गया हूँ। अच्छा मीठा जरा बात न कर, जा के अपनी अम्मी से मेरे लिए मजेदार पराठे बना क्या। अच्छा बेगम, अभी लेकर आता हूँ तेरे लिए पराठा। फिर मीठा अपनी माँ के पास जाता है और कहता है, अम्मी जान ये क्या बात है, आप मेरी बेगम के लिए जले हुए पराठे बनाती हो और बाकी सब के लिए गोल मटोल देसी घी के बनाती हो। अरे बेटा, मैं कोई जानबूझकर करती हूँ, मेरी कोई दुश्मनी है तेरी बेगम से। चूल्हा ही खराब हुआ पड़ा है, कभी ज्यादा गैस देता है कभी कम, इसी वजह से पराठा जल गया है। अच्छा तो अम्मी ये बात है, मैं ऐसे ही परेशान हो रहा था कि आपने मेरी बेगम के साथ ईंट पत्थर का वैर लिया हुआ है। नहीं बेटा, ऐसी कोई बात नहीं है। तू एक काम कर, जाकर ये चूल्हा ठीक करवा। आज शाम में शहर से मेहमान आने वाले, उनके लिए खाना भी पकाना है। अच्छा अम्मी जान, अभी ठीक करवा कर आता हूँ चूल्हा। फिर मीठा वो चूल्हा लेकर घर से निकलता है और बिट्टू की दुकान पर आ जाता है। बिट्टू भाई, ये चूल्हा खराब हो गया है, इसे जल्दी से ठीक कर दो। भाई जान, चूल्हा ठीक होने में टाइम लगता है, मेरे पास बहुत रश है, अभी बहुत सारे चूल्हे ठीक करने हैं मैंने। आप 1-2 दिन तक आकर अपना चूल्हा ले जाना। अरे नहीं भाई साहब, मुझे आज ही ये चूल्हा ठीक करवाना है। आज हमारे घर मेहमान आ रहे हैं, उनके लिए खाना बनाना है। भाई की जल्दी तो चूल्हा ठीक नहीं हो सकता। अगर आपको इतनी जल्दी है तो मेरी दुकान का चूल्हा ले जाओ, फिर 2 दिन तक जब आपका चूल्हा ठीक हो जाए तो मेरा चूल्हा वापस कर देना और अपना चूल्हा ले जाना मुझसे। अरे वाह भाई जान, आई लव यू, आपने मेरा मसला हल कर दिया।
ٹھیک ہے، میں آپ کا چولہا لے جاتا ہوں اور 2 دن بعد آپ کا چولہا واپس کر کے اپنا چولہا لے جاؤں گا۔ پھر میٹھا بٹو سے وہ چولہا لے کر وہاں سے چلا جاتا ہے اور گھر آ کر چولہا کچن میں رکھ دیتا ہے اور جا کر اپنی ماں کو کہتا ہے، امی جان میں چولہا ٹھیک کروانے گیا تھا، اسے ٹھیک ہونے میں 2 دن لگیں گے۔ پر بیٹا مجھے چولہے کی بہت ضرورت ہے، میں نے شام کو اس پر کھانا پکانا ہے۔ ارے ہمیں بات تو پوری سن لیا کر، فوراً ہڑا ہڑی شروع کر دیتی ہے۔ دکان والے نے فی الحال اپنا چولہا دے دیا ہے اور کہا ہے کہ جب تک آپ کا چولہا ٹھیک نہیں ہو جاتا آپ یہ چولہا استعمال کرو۔ اچھا بیٹا پھر ٹھیک ہے، اب تھوڑی تسلی ہوئی ہے مجھے۔ اماں تو تسلی کو چھوڑ، جا کچن میں میرے لیے دودھ کی کھیر بنا کر آ۔ میں کیوں بناؤں کھیر؟ جا اپنی بیگم سے کہ وہ بنا کر دے گی تجھے کھیر۔ یہ سن کر میٹھا اپنی بیوی کے پاس آتا ہے۔ بیگم جا کچن میں میرے لیے کھیر بنا کر آ۔ ارے واہ میٹھے، آج تو بڑے میٹھے میٹھے موڈ میں لگ رہا ہے، ابھی بڑا کیا پیوں تیرے لیے مزیدار کھیر۔ پھر نصیبو کینچی کچن میں کھیر بنانے آتی ہے تو دیکھ کر حیران رہ جاتی ہے کہ چولہے پر کھیر پک رہی ہوتی ہے۔ نصیبو کینچی یہ دیکھ کر بہت حیران ہوتی ہے کہ کھیر چولہے پر کہاں سے آئی۔ پھر وہ کھیر لے کر میٹھے کے پاس جاتی ہے۔ یہ کیا بیگم اتنی جلدی کھیر بنا لی؟ میٹھے میرے سلا فلم کرنے کی ضرورت نہ ہے، آئی بات سمجھے، خود کھیر چولہے پر رکھ کے آ گیا مجھے کہہ رہے۔ ارے بیگم قسم سے میں نے کھیر چولہے پر نہیں رکھی تھی۔ اور ابھی بات کر ہی رہے ہوتے ہیں کہ میٹھے کا بھائی آ جاتا ہے۔ بابو جان ذرا مست کر کے گجریلا تو بنا دو نا، بہت زور کی بھوک لگ رہی ہے یار۔ وہ یہ بات کہہ کر چلا جاتا ہے۔ ارے بیگم تو گجریلے کو چھوڑ چل میرے ساتھ کچن میں، مجھے چولہے میں کوئی گڑبڑ لگ رہی ہے۔ پھر جب وہ دونوں کچن میں آتے ہیں تو دیکھ کر حیران رہ جاتے ہیں کہ چولہے پر گجریلا پڑا ہوتا ہے۔ ارے بیٹھو مجھے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا، تو نے کہا تھا کھیر بڑا کیا تو اس کے اوپر کھیر آ گئی، تیرے بھائی نے کہا کہ گجریلا بڑا کیا تو اس کے اوپر گجریلا آ گیا۔ مطلب بیگم یہ چولہا جادوئی چولہا ہے، اس کا مطلب اپنی نکل پڑی۔ ہائے مٹی واقعی اپنی تو نکل پڑی، بیٹے جلدی سے میرے سے کوئی اچھی فرمائش کر۔ بیگم مجھے بینگن کا بھرتا بنا کر دے۔ اور میٹھے بینگن کی شکل کی، اب ہم امیر رک گئے ہیں، تو کوئی اچھی فرمائش کر۔ ہاں بیگم مجھے مٹن ملائی بوٹی بنا کر دے۔ تو فوراً چولہے پر مٹن ملائی بوٹی آ جاتی ہے۔ میٹھا اور اس کی بیگم یہ دیکھ کر بہت خوش ہو جاتے ہیں، لیکن ساتھ ہی میٹھے کا بھائی کھڑا یہ سب دیکھ رہا ہوتا ہے۔ اچھا تو ان کے پاس یہ جادوئی چولہا آ گیا ہے۔ میٹھے اب تو نے یہ چولہا واپس نہیں کرنا۔ ارے بیگم جس کا یہ چولہا ہے وہ کہہ رہا تھا کہ 2 دن بعد میرا چولہا واپس کر دینا، اب وہ میرے سے چولہا مانگ کر تو دکھائے، ایسا ماروں گا کہ یاد کرے گا۔ ہائے صدقے میٹھے میٹھے، اب میں تجھے اچھے اچھے مزیدار کھانے بنا کے دے دوں گی، تو بازار جا کے بیچیو، اپنے پاس خوب پیسے آ جا دیں گے۔ یار یہ دونوں تو اس چولہے کو ختم کرنے کے چکروں میں ہے، میں بھی جا کر بتاتا ہوں اسے یار۔ پھر میٹھے کا بھائی بٹو کی دکان پر جاتا ہے اور اسے سب کچھ بتاتا ہے۔ بھائی جان اس کا مطلب وہ میرے خاندانی چولہے پر قبضہ کرنے کے چکروں میں ہے، تم فکر مت کرو، میرے پاس ایک آئیڈیا یار مست قسم کا۔ پھر وہ بٹو کو ساری بات سمجھا دیتا ہے اور وہاں میٹھا لوگوں سے کھانے کے ایڈوانس کے پیسے جمع کر رہا ہوتا ہے۔ ہیلو سب لائن سے کھڑے ہو، کل سب کو کھانا ملے گا، کسی نے لائن خراب کی تو اس کو کھانا نہیں ملے گا، میٹھا سے بہت اصول پسند ہے۔ پھر جب رات ہوتی ہے تو بٹو میٹھے کے بھائی کے ساتھ مل کر اس چولہے کی جگہ دوسرا چولہا رکھ دیتا ہے اور اپنا چولہا لے کر چلا جاتا ہے۔ پھر صبح ہوتے ہی لوگ کھانا لینے آ جاتے ہیں۔ چل میٹھے فٹافٹ کھانا مانگ۔ بیگم 5 دیگے قورمے کی پکا کر دے۔ وہ یہ کہہ کر انتظار کرنے لگتے ہیں لیکن کوئی دیگ نہیں آتی۔ بیگم یہ کھانا کیوں نہیں آ رہا؟ میٹھے مجھے کیا پتا کھانا کیوں نہیں آ رہا۔ بیگم کھانا پکا ورنہ لوگ ہمیں پکا پکا کر ماریں گے۔ میٹھے سے پہلے لوگ ہمیں پکا پکا کے مارے ان کو پیسے واپس کر دیتے ہیں۔ پھر میٹھا اور اس کی بیوی لوگوں کو پیسے واپس کر دیتے ہیں۔